بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین، سورہ نساء کے 10 رکوع مکمل ہو گئے ہیں. سورہ نساء کا 11واں رکوع ہم شروع کریں گے. آپ بھی میرے ساتھ شامل ہو جائیے. یہاں سے شروع ہو رہا ہے سورہ نساء کا 11واں رکوع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم تر علم تر إلى الذين ألم تر إلى الذين قيل لهم قيل لهم ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا كفوا أيديكم كفوا أيديكم أيديكم وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة فلما كتب فلما كتب
अलैहिमुल क़ितालु अलैहिमुल अलैहिमुल क़ितालु इज़ा फ़रीक़ुम मिनहुम इज़ा फ़रीक़ुम मिनहुम फ़रीक़ुम मिनहुम यख़शौनन नासा यख़शौनन नासा कख़शयतिल्लाहि कख़शयतिल्लाहि यख़शौनन नास कख़शयतिल्लाहि कख़शयतिल्लाहि औ अशद्द खश्यह औ अशद्द खश्यह वक़ालू रब्बना लिमा वक़ालू रब्बना लिमा कतबता लिमा कतबता अलैनल क़िताल अलैनल क़िताल अलम तर इलल्लज़ीन क़ील लहुम कुफ़्फू अयदियकुम व अक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात फलम्मा कुतिब अलैहिमुल क़ितालु इज़ा फ़रीक़ुम मिनहुम يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال
लौला लौला अखरतना लौला अखरतना इला इला अजलिन करीब इला अजलिन करीब कुल कुल मताउद दुनिया कुल मताउद दुनिया कलील कुल मताउद दुनिया कलील वल आखिरतु वल आखिरतु खैरुल लिमन इत्तक़ा वल आखिरतु खैरुल लिमन इत्तक़ा खैरुल्ली खैरुल्ली मन इत्तक़ा वला तुज़लमून वला तुज़लमून फतीला वला तुज़लमून फतीला लौला अख़रतना इला अजलिन करीब कुल मताउद दुनिया कलील वल आखिरतु खैरुल लिमन इत्तक़ा वला तुज़लमून फतीला ऐना मा तकूनू ऐना मा तकूनू युद युद रिक्कुमुल मौतु युद रिक्कुमुल मौतु युद रा का जेर रिक इस रा को इस रा के साथ मिलाना है
इस काफ को छोड़ देना है, इस काफ से मिलाना है। युदरिकुमुल मौतु, युदरिकुमुल मौतु वलौ कुंतुम, वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, फी बुरूजिम मुशय्यदा व इन तुसिबहुम, व इन तुसिबहुम हसनतुन यक़ूलू, हसनतुन यक़ूलू हाज़िही, हाज़िही मिन, हाज़िही मिन इंदिल्लाह, हाज़िही मिन इंदिल्लाह व इन तुसिबहुम, व इन तुसिबहुम व इन तुसिबहुम सय्यिअतुन यक़ूलू, सय्यिअतुन यक़ूलू हाज़िही, हाज़िही मिन इंदिक, यक़ूलू हाज़िही मिन इंदिक, कुल, कुल कुल्लुम मिन, कुल कुल्लुम, कुल कुल्लुम मिन इंदिल्लाह, कुल कुल्लुम मिन इंदिल्लाह फमाली, फमाली हाउलाइल कौमी, फमाली हाउलाइल कौमी ला यकादूना, ला यकादूना यफ़क़हूना,
यफ़क़हून हदीसा हदीसा ऐनमा तकूनु युदरिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ما أصابك من حسنة فمن الله من حسنة فمن الله من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك من سيئة
मिन सय्यिअतिन सय्यिअतिन फमिन नफ्सिक वमा वमा असाबक मिन सय्यिअतिन फमिन नफ्सिक व अरसलनाका लिन्नासी रसूला व अरसलनाका लिन्नासी रसूला वकफ़ा बिल्लाहि वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा मन युतिइर रसूल मन युतिइर रसूल युति मन युतिइर रसूल मन युतिइर रसूल फ़क़द अताअ अल्लाह फ़क़द अताअ अल्लाह वमन तवल्ला वमन तवल्ला फमा अरसलनाका फमा अरसलनाका अलैहिम अलैहिम हफीज़ा वमन तवल्ला फमा अरसलनाका अलैहिम हफीज़ा वयक़ूलून ताअतुन वयक़ूलून ताअतुन फ़इज़ा बरज़ू यहाँ पे गुन्ने के साथ पढ़ेंगे ताअतुन फ़इज़ा बरज़ू
मिन इंदिका मिन इंदिका बय्यता मिन इंदिका बय्यता ताइफतुम मिनहुम ताइफतुम मिनहुम, यहाँ पे भी गुन्ना करेंगे। गैरल्लज़ी गैरल्लज़ी तक़ूल गैरल्लज़ी तक़ूल वल्लाहु यक्तुबु मा युबय्यितून वल्लाहु यक्तुबु मा युबय्यितून फ़अअरिद फ़अअरिद अन्हुम फ़अअरिद अन्हुम वतवक्कल अलल्लाह वतवक्कल अलल्लाह वकफ़ा बिल्लाहि वकीला। अफला यतदब्बरूनल क़ुरआन अफला यतदब्बरूनल क़ुरआन वलौ कान मिन मिन इंदि गैरिल्लाहि वलौ कान मिन इंदि गैरिल्लाहि लवजदू फीहि इख्तिलाफन कसीरा।
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر وإلى أولي الأمر أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله
أن يكف أن يكف بأس الذين أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا تنكيلا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له حسنة يكن له نصيب منها نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا لا يجمعنكم
يحشرنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. नाज़रीन, सूरह निसा के 11 रुकू हमारे मुकम्मल हो चुके हैं। अब हम सूरह निसा का रुकू नंबर 12 शुरू करेंगे। आप इसको अच्छे तरीके से याद करें और समझने की इसको कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान करीम को सीखने की तौफीक अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन्नज्मु वश्शजरु यस्जुदान والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان